Pakistan. Pakistan? Yes. Allahu Akbar. Oh. No. भाई साहब बहुत शर्म की बात है भाई साहब कि हमारा नाम इन चीज़ों की वजह से मशहूर हो गया। शर्म की बात है, शर्म का मुकाम है हमारे लिए। हमारे पास हैं जी गजनवी मिज़ाइल, गौरी मिज़ाइल, अब्दाली मिज़ाइल। अब ये जो तीनों हैं, महमूद गजनवी और शहाबुद्दीन गौरी और अहमद शाह अब्दाली, उनको टीटीपी से खतरा अपनी जगह, लेकिन भारत की जो पुष्टपनाही है वो इस मामले को कहाँ ले जा सकती है? कहीं भी नहीं ले जा सकती। और आपने देखा दाइश की तरफ से बयान भी आ गया है कि ये TTA वाले जो हैं ये एक हिंदू मुल्क के साथ जाके हाथ मिला रहे हैं। ये तीनों जो हैं इनका ताल्लुक अफगानिस्तान से, और अहमद शाह अब्दाली साहब को आज भी अफगानिस्तान का जो आज का अफगानिस्तान है उसका फाउंडर कहा जाता है। हाँ, गजवा हिंद जो करना है, ये गजनी, गौरी, अब्दाली, ये मिसाइलें यूज करके हिंदुओं को मारने का प्रोग्राम है। और जिन पे नाम रखे हैं उन्हीं के वंशज इनको ठोक रहे हैं। हम सारे लोकल लोग हैं, जो अपना DNA कराता जा रहा है उसका पता चलता जा रहा है कि वो जी 99% साउथ एशियन है, यानी इंडियन है। और मैं कहता हूँ कि जिनके अंदर अरब खून निकल आता है ना, उनकी दादी पे फिर हमें शक करना पड़ता है, वो दादी भाग गई थी कहीं। सो वी हैव अ प्रॉब्लम, और ये प्रॉब्लम आ रहा है फ्रॉम आवर हिस्ट्री। जिस तरीके से हमने अफगानिस्तान को मिसट्रीट किया है, वो तो हमने वो अपने आप को अलहदा करने के लिए वो जो इन्वेडर्स थे जिन्होंने हमारे ही बाप दादाओं के ऊपर कत्ल किया, हमारे ही पुरखों के मुंह में थूका, गंद डाला, हम उन्हीं के नाम पे फिर वो मिसाइलों के नाम रखेंगे। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि ये अब छिड़ गई है ये जंग, इतनी आसानी से ये कंटिन्यू रहेगी, सीज फायर नहीं रहेगा आगे, और तल्लुकात भी अफगानिस्तान की इस हुकूमत के साथ अच्छे नहीं रहेंगे। नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो देखने के बाद आप समझ गए होंगे कि क्यों पाकिस्तानियों की अपनी कोई संस्कृति, अपनी कोई भाषा या अपनी कोई पहचान नहीं है। हामिद मीर का ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा वायरल है, जहां पर वे अपने मिसाइलों के नाम को लेकर बातें कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जिन अफगानियों को हमने हीरो मानकर अपने मिसाइलों का नाम रखा, वही आज हमें ही ठोक रहे हैं। और सिर्फ यही नहीं, एक पाकिस्तानी व्लॉगर का भी एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है, जहां पर वो एक विदेशी देश में ट्रैवल कर रहा है और एक सब्जी वाला उसे उसके कोड नेम से बुला रहा है। दोस्तों, 1947 से ही पाकिस्तानियों में आइडेंटिटी क्राइसिस पाया जा रहा है। ये कभी खुद को तुर्किश तो कभी अरब बताने लगते हैं। इन लोगों ने अपने नोट पर तुर्की का झंडा लगाया हुआ है, इनका राष्ट्रगान फारसी में लिखा गया है और इनके मिसाइलों के नाम अफगानों के नाम पर रखे गए हैं। इसी टॉपिक पर चलिए आगे इस वीडियो को देखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। जय हिंद। कि पाकिस्तान जो है वो एक एटमी ताकत है, और हमारे पास सिर्फ एटमी हथियार नहीं है, बल्कि एटमी हथियार के जो वॉर हेड्स हैं, यानी कि हमारे पास मिज़ाइल भी हैं। कौन से मिज़ाइल हैं जी? हमारे पास हैं जी गजनवी मिज़ाइल, गौरी मिज़ाइल, अब्दाली मिज़ाइल। अब ये जो तीनों हैं, महमूद गजनवी और शहाबुद्दीन गौरी और अहमद शाह अब्दाली, ये तीनों जो हैं इनका ताल्लुक अफगानिस्तान से, और अहमद शाह अब्दाली साहब को आज भी अफगानिस्तान का जो आज का अफगानिस्तान है उसका फाउंडर कहा जाता है। तो हमने तो अपने मिज़ाइलों के नाम रखे हुए हैं अफ़गानों के जो हीरोज़ हैं उनके नाम पर, जिन्होंने हिंदुस्तान पे हमले किए और उनके साथ लड़ाई की, और अफ़गान तालिबान जो हैं वो अब उनकी प्रॉक्सी बनते जा रहे हैं। तो बिलाल अज़हर कियानी साहब, मेरा आपसे सवाल ये है कि कुछ लोग जो हैं, जिनमें कि आपके वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ भी शामिल हैं, वो ये कहते हैं जी कि ये मामला जो है कि अगर हमने अपने मिज़ाइलों के नाम रखे हुए हैं अफ़गानों के हीरोज़ के नाम पर, तो ये मैंने तो नहीं किया, लेकिन अगर कोई इसको बदलना चाहता तो बदल दे। तो आपने कभी इस पे कैबिनेट में डिस्कशन की है? इतनी ज़्यादा हमारी आज अफ़गानिस्तान के साथ कशीदगी है, हमारे मिज़ाइलों के नाम अभी तक गजनवी, गौरी और अब्दाली हैं। दूसरी जो आपने बात की मीर साहब, मैं तो बतौर एक शहरी, एक पाकिस्तानी, एक स्टूडेंट होते हुए हिस्ट्री का और आज भी हमारे मुल्क के करंट अफेयर्स का, सियासत का, मैं ये समझता हूँ बिल्कुल कि चाहे वो हमारे दिफाई मामलात हों या और मामलात हों,
کوئی بھی ہمارے مونیومنٹس ہوں تو ہمیں بالکل اپنے مقامی جو ہماری ہسٹری کے ہیروز ہیں, جو ہمارے اس دھرتی کے ہمارے جو لوگ ہیں, ہمیں ان کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے اور کوشش یہی رہنی چاہیے. اور آگے بھی میرا خیال سے اس حوالے سے اسی طرح کی ہمیں تاریخ رقم کرنی چاہیے. میں میر صاحب ایک بات ذرا کہنا چاہوں گا جی, میں سچی بات ہے میرے اوپر ایک ہلکا سا ایک وزن ہے, کیونکہ ہم نے پچھلی جب ڈسکشن کی پہلے سیگمنٹ کے اندر تو ہم نے اس کے اندر بات کی کہ صوبائی حکومت کو کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. دیکھیے میں ایک بات ذرا ایمفسائز کرنا چاہتا ہوں اور میں امید کرتا ہوں, مجھے یقین ہے باقی پینلسٹ ایگری کریں گے. دیکھیے یہ جو جنگ چل رہی ہے نا جی, اس میں آپ میر صاحب کور کر رہے ہیں روزانہ, اس میں ہمارے جس ریگولیرٹی سے ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں, ہمارے افسران شہید ہو رہے ہیں, ہم دیکھیے یہ کوئی چھوٹی قیمت نہیں ہے. سر ہمارے تو ہم تو بولتے ہیں کہ ہم عربوں کی اور مغلوں کی اور ترک جو ہیں ان کی اولاد ہیں, تو کیا واقعی ہم لوگ ان کی اولاد؟ نہیں دیکھیں وہ یعنی وہ عجیب بات ہے کہ وہ آج میں نے جو اپنا وی لاگ بنایا نا, اس میں میرا ایک فکرہ ہے کہ پہلے تو صرف وہاں سے ہم سارے آئے نا جو مسلمان تھے, سارے کے سارے ہم عرب سے ہی آئے ہوئے ہیں نا, لیکن آپ جتنے بھی یہ تندور ہیں ان کا نام کیا ہے؟ جتنے تندور آپ دیکھ لیں, المکہ نان شاپ, اور لگتا ہے وہاں سے عرب سے نان بائی بھی سارے ادھر ہی آ گئے تھے. تو یہ ایسی ہم نے داستانیں بنائی ہوئی ہیں, ہم کہاں عرب سے آئے ہوئے ہیں, اور ہم سارے لوکل لوگ ہیں. جو اپنا ڈی این اے کراتا جا رہا ہے اس کا پتہ چلتا جا رہا ہے کہ وہ جی 99% ساؤتھ ایشین ہے یعنی انڈین ہے. اور میں کہتا ہوں کہ جن کے اندر عرب خون نکل آتا ہے نا, ان کی دادی پہ پھر ہمیں شک کرنا پڑتا ہے, وہ دادی بھاگ گئی تھی کہیں. ایسا ہی ہے. لیکن سر ہمیں شرم کیوں آتی ہے یہ کہتے ہوئے کہ ہمارا جو ڈی این اے وہ ہندوستانی ہے؟ یہ تو میرا خیال ہم نے ایک بار پہلے بھی بات کی تھی آرزو, یہ جب جس طرح سے ہمیں کنورٹ کیا نا خاص طور پہ ترکوں نے, وہ ہمارے منہ میں تھوک کے ہم جزیہ لے کے ہمارے منہ میں تھوکنا یا کچرا ڈالنا, تو وہ ہمیں ایک شرم تو تھی کہ یار ہم یہ ہمارے ساتھ کتنا ظلم ہوا ہے. اور اونچی جو سو کالڈ اونچی ذاتیں ہیں, کوئی پنڈت ہے یا کوئی راجپوت ہے سوریہ ونشی, تو ان کے لیے تو یہ بہت شرم کی بات تھی. میں ایسے راجپوتوں کو جانتا ہوں جو کہتے ہیں کہ جی ہم جویا راجپوت ہیں, پر ہم عرب سے آئے تھے محمد بن قاسم کے ساتھ, اور ایک باپ بھی ایجاد کر لیا انہوں نے ارائیوں کی طرح, جیسے ارائیوں نے سلیم الرائی ایجاد کیا نا, انہوں نے جویا راجپوتوں نے بھی ایک باپ, طلحہ کہ کیا نام ہے اس کا, وہ سالہ کدھر سے آیا, راجپوت بھی ہیں اور عرب سے بھی آئے ہیں. ان کا تو ڈی این اے ہی فرق ہے عربوں کا اور انڈو یورپین لوگوں کا. تو وہ لیکن وہ جس طرح سے ہمیں مسلمان کیا گیا تھا نا, اس کی شرمندگی ہمارے اندر ہے جو ہمیں فورس کرتی ہے کہ ہم یہ اپنا کریں, اپنے آپ کو عرب بتائیں کہ نہیں ہم تو ادھر سے جماندرو مسلمان ہو کے آئے تھے, ہمارے منہ میں نہیں تھوکا گیا. بلکہ کچھ لوگ تو سر, میں لاہور کے بھی کچھ لوگ ہیں, میں نام بالکل نہیں لوں گی, ورنہ وہ مطلب بڑی رسپیکٹ کرتی ہوں ان کی, لیکن وہ مجھے گھر میں نہیں گھسنے دیں گے, نام نہیں لے رہی, لیکن انہوں نے کہا کہ جی میں نے ڈی این اے اپنا یورپ جا کے بڑے پیسے خرچ کر کے ڈی این اے چیک کروایا, تو انہوں نے کہا ان کا نہیں نکلا جو ڈی این اے وہ بھارتی یا ہندوستان کی طرف سے. کدھر سے آئے تھے پھر وہ دادی پہ پھر شک کرنا پڑے گا ہمیں, ان کی بھج گئی ہونی ہے. وہ ہمارے پنجابی میں ایک فکرہ ہے نا, وہ فلاں دے نال خراب ہے, وہ دادی فلاں دے نال خراب سی. لیکن یہ کہ مجھے باقی انہوں نے انٹرویو میں اپنے پورا بولا ہے کسی جگہ, اور میں حیران ہوئی سن کر. لیکن سر ہماری ہسٹری جو ہے, ہم تو مغلوں کو ایسے بتاتے ہیں کہ ہم نے تو اپنے میزائلز تک کے نام جو ہے وہ افغانوں اور مغلوں اور پتہ نہیں کس کس پہ رکھے ہوئے, جبکہ وہ تو ظلم کرتے رہے, وہ تو ہمیں بھی دوسروں کو تو مار ہی رہے تھے, وہ تو اپنے لوگوں کو بھی مار رہے تھے, اپنے لوگوں کو بھی جیسے کہتے ہیں نا کہ قتل کر رہے تھے. تو کیوں ہم نے ان کو ہیرو بنا رکھا ہے؟ وہ ہمارے پاس دیکھیے پھر وہ ٹو نیشن تھیوری نگیٹ ہو جاتی ہے نا. اگر ہم بھی اپنے کیا نام ہے میزائل کا نام وکرم رکھ لیں, وکرم جیت کے نام پہ, وہ جس نے 58 جس کے نام سے بکرمی
एरा शुरू होता है 58 कबल मसीह में उसने सिथियंस के खिलाफ जंग लड़ी थी, तो उससे वो साल शुरू होता है, पंजाबी साल जो हम जिसे कहते हैं। तो अगर हम भी विक्रम लख लें तो फिर टू नेशन थ्योरी किधर गई? हम अलहदा हैं उनसे। वो तो हमने वो अपने आप को अलहदा करने के लिए वो जो इन्वेडर्स थे जिन्होंने हमारे ही बाप दादाओं के ऊपर कत्ल किया, हमारे ही पुरखों के मुंह में थूका, गंद डाला, हम उन्हीं के नाम पे फिर वो मिसाइलों के नाम रखेंगे, वरना टू नेशन थियरी दा ते नास मारिया गया ना जी।